बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ ग़ुलाम अब्बास गुल। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप पर अपना ख़ास फजल व करम फरमाए और आपके ऊपर आसानियाँ हों, आपके ख़ानदान पर आसानियाँ हों। आज हम जो बात करेंगे वो 17 अप्रैल से 24 अप्रैल तक का हफ्ता कैसा रहेगा आपके लिए। ये मैं इंशाल्लाह कंटिन्यू रखूँगा, हर हफ्ते की आपको आपका हफ्ता कैसा रहेगा इसको जारी सारी रखेंगे। और आपने मेरे साथ बहुत तामन करना है, क्योंकि मेरा चैनल जो है वो आपको पता है बंद हो गया था। उसकी मोनेटाइजेशन जो है वो ख़त्म हो गई थी। अब दोबारा नए ज़ीरो से स्टार्ट किया है। तो ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा जो है उसको शेयर करें दोस्तों के साथ, और ज़्यादा से ज़्यादा वॉच टाइम बनाएं ताकि ये मेरा जल्दी से मोनेटाइज हो जाए। सब्र का बंधन जो है वो टूटने वाला है। कायनात के पर्दे के पीछे कुछ ऐसा चल रहा है जिसका आपको अंदाज़ा भी नहीं। 17 अप्रैल से 24 अप्रैल तक की ये 7 रातें कुछ लोगों की ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशखबरियाँ लाने वाली है, और कुछ के लिए खामोश तूफान का पेश खैमा है। क्या आप जानते हैं कि मरीख की बदलती हुई चाल आपके घर के सुकून को असरअंदाज कर सकती है, या मुश्तरी की एक नज़र आपकी खाली तिजोरी को भर सकती है। आज मैं इन तमाम राजों से पर्दा उठाऊंगा। ऐसे इस हफ्ते 3 बुरूज ऐसे हैं जिन पर कुदरत की खास मेहरबानियां होंगी, जिसके लिए कामयाबी उनके कदम चूमेंगी। लेकिन खास मेहरबानी होने वाली है, कामयाबियां उनके कदम चूमने वाली है। लेकिन 2 बुरूज ऐसे भी हैं जिनके लिए सितारों ने रेड सिग्नल दे दिया है। आपका बुर्ज इनमें शामिल है या नहीं, ये जानने के लिए मेरे साथ इस वीडियो में आखिर तक जुड़े रहें, क्योंकि वो 2 बुर्ज जिनके लिए ये हफ्ता भारी है उनका ऐलान मैं वीडियो के किसी भी हिस्से में कर सकता हूँ। नाजरीन, इस हफ्ते सितारों की पोजीशन कुछ ऐसी है कि मरीख और ज़ोल का मिलाप बाज़ बुरूज में हिजान पैदा कर रहा है, ख़ास तौर पर उन लोगों में जो शराकतदारी में काम करते हैं। उन्हें मुहतात रहना होगा, लेकिन मुश्तरी की नज़र करम भी आप पर ख़ास हो सकती है। परेशान ना हो, क्योंकि बरूज पर मौजूद मुश्तरी की नज़र जो उन्हें अचानक माल और दौलत से नवाज सकती है। अब अगर आपने मेरा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन का बटन दबा दें और आल वाला उसको भी ओके कर दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो जो है वो आपको मिल सके। अब हम बात करते हैं उन सितारों की, 12 बुरूज की, कि उनका हफ्ता ये कैसा रहेगा। सबसे पहले बात करते हैं एरिस की। आपके लिए ये हफ्ता तवानाई से भरपूर है, लेकिन गुस्से पर आपने काबू रखें। कारोबारी मामलात में जल्दबाजी ना करें, आपको बड़े नुकसान की तरफ ले जा सकती है। इसलिए कोई भी नया मुआहदा करने से पहले किसी भी तजर्बेकार फर्द से मशवरा ज़रूर लें। ख़ास तौर पर मंगल और बुध के रोज़ मुहतात रहें और सदका दें। टॉरस, माली मामलात में बेहतरी, कोई पुराना रुका हुआ काम बन सकता है। घरेलू माहौल में थोड़ी कशीदगी का इम्कान है। कोशिश करें कि अपनी अना को पीछे रखकर अपनों के साथ तल्लुकात को बेहतर बनाएं, क्योंकि सितारों की पोजीशन आपके हक में तो है, लेकिन आपकी खामोशी ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगी। जोजा, जिम्नाए, सफ़र के योग बन रहे हैं। नई दोस्ती फ़ायदेमंद साबित होगी। तालीमी मैदान में मौजूद तालिब इल्मों के लिए यह हफ्ता सुनहरी मौका है। अगर आप किसी इम्तिहान या इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं तो किस्मत आपका भरपूर साथ देगी, बस अपनी तवज्जो को बिखरने न दें। कैंसर, घरेलू उलझनें ख़त्म होंगी। सेहत का ख़ास ख्याल रखें। आपकी हिस्स लताफत इस हफ्ते बहुत तेज़ हो जाएगी, जिसकी वजह से आप छुपी हुई बातों को जान पाएंगे। झूठे लोगों से आपने बच के रहना है, लेकिन याद रखें कि हर बात पर रद्द अमल देना ज़रूरी नहीं होता।
کبھی کبھی خاموشی ہی بہتر جواب ہوتی ہے۔ لیو، آپ اس ہفتے خوش نصیب بروجوں میں سے شامل ہیں۔ کامیابی قدم چومے گی، آپ کی قائدانہ صلاحیتیں نکھر کر سامنے آئیں گی اور سماجی حلقوں میں آپ کی عزت بڑھے گی۔ اگر کوئی نیا پروجیکٹ شروع کرنا چاہتے ہیں تو یہ ہفتہ آپ کو دیر پا فائدے دے کر جائے گا اور اس پر آپ پوری توجہ سے کام کریں۔ ورگو، مختلف محنت اور زیادہ اور حوصلہ کم ملنے کا امکان ہے۔ صبر سے کام لیں، آپ کو اپنی صحت خصوصاً نظام ہضم کے معدے کے معاملات کے حوالے سے محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ کام کا بوجھ اپنے اعصاب پر سوار نہ کریں ورنہ ذہنی تناؤ آپ کی کارکردگی کو متاثر کر سکتی ہے۔ لبرا، کاروبار میں نئے معاہدے متوقع ہیں، شریک عیار سے تعلقات بہتر کریں اور جو روٹھے ہوئے ہیں ان کے ساتھ بہتر ہوں گے۔ آرٹس اور تخلیقی کاموں سے وابستہ افراد کے لیے یہ ہفتہ شہرت لائے گا۔ آپ کی کوئی پرانی خواہش پوری ہونے کا امکان ہے جو آپ کو ذہنی سکون فراہم کرے گی۔ اسکارپیو، مخالفین زیر ہوں گے لیکن قانونی پیچیدگیوں سے بچیں۔ پراپرٹی یا وراثتی معاملات میں پیش رفت ہو سکتی ہے لیکن دستخط کرنے سے پہلے کاغذات کو 2-4 بار ضرور پڑھنا لازمی ہے۔ آپ کی ایک چھوٹی سی لاپرواہی مستقبل میں سر درد بن سکتی ہے۔ اپنی کوتاہیوں پر ضرور معافی مانگیں، اللہ معاف کرنے والا ہے۔ سیگیٹیریس، تعلیمی اور تخلیقی کاموں کے لیے بہترین وقت ہے۔ بیرون ملک جانے کے خواہش مند افراد کے لیے کوئی اچھی خبر آ سکتی ہے۔ آپ کی محنت اب رنگ لانے والی ہے، بس اپنے ارادوں کو مضبوط رکھیں اور کسی کی بات میں نہ آئیں۔ کیپریکارن، خاندانی جائیداد کے مسائل حل ہو سکتے ہیں، سرمایہ کاری کے لیے اچھا وقت ہے۔ ملازمت پیشہ افراد کے لیے دفتر میں حالات سازگار رہیں گے اور آپ کے کام کو سراہا جائے گا۔ مالی طور پر یہ ہفتہ مستحکم ہے لیکن فضول خرچی سے بچنا ہی عقل مندی ہوگی۔ اپنی فیملی پر توجہ رکھیں اور اپنی بچت کو سنبھالیں۔ فضول خرچی سے آپ نے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ ایکویریس، ذہنی دباؤ کم ہوگا، کوئی اچھی خبر ملنے والی ہے۔ آپ کے ستارے بتاتے ہیں کہ آپ کو اس ہفتے کسی پرانے دوست یا عزیز سے غیر متوقع مدد ملے گی جو آپ کی زندگی کا رخ بدل سکتی ہے۔ اپنی سوشل لائف کو فعال رکھیں اور لوگوں کے ساتھ ملتے جلتے رہیں۔ جو آپ نے اپنے آپ کو محدود کر دیا ہے اس کو آپ لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کریں، اپنا صدقہ بھی دیں۔ پائسس، آمدنی میں اضافہ ہوگا لیکن اخراجات پر قابو پانا ضروری ہے۔ روحانیت کی طرف آپ کا رجحان بڑھے گا اور آپ کو عبادت میں سکون ملے گا۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے اندرونی صفائی اور ذہنی سکون کا پیغام لے کر آیا ہے۔ صدقہ و خیرات کو اپنی روٹین بنائیں اور اپنے دوستوں کو اور اپنے خاص لوگوں کے لیے دعا کیا کریں، اللہ پاک اس کے لیے آسانیاں فرمائے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ وہ 3 خوش نصیب اور 2 مشکل میں گھرے بروج کی۔ اب وقت ہے اس ہفتے کے اہم ترین اعلان کا جو میں نے شروع میں آپ سے کہا تھا۔ جیسا کہ میں نے شروع میں کہا تھا، اس ہفتے اسد، میزان، دلو اور 3 برج ہیں جنہیں قدرت کی طرف سے خاص مدد ملے گی۔ آپ کے لیے کامیابی راستے کھول رہی ہے اور آپ کو ایک بہت بلند مرتبہ ملنے والا ہے۔ دوسری طرف حمل اور سنبلہ کو اس ہفتے انتہائی محتاط رہنا ہوگا۔ حمل والوں کو اپنے لہجے اور سنبلہ والوں کو اپنے مالی فیصلوں میں جلد بازی سے بچنا ہے۔ مشکل میں گھرے افراد کے لیے میرا مشورہ ہے کہ اس ہفتے صدقہ دیں اور یا لطیفوں کی تسبیح ہر نماز کے بعد جاری رکھیں، پڑھیں۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔
اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں اپنا بروج ضرور لکھیں تاکہ میں آپ کے آئندہ جو ویڈیو بناؤں آپ کے بروج کو خاص اہمیت حاصل ہو۔ میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔